बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर जहान। और बाजी डर गई, बाजी डर गई। सुना होगा आपने ये लतीफ़ा कि अगर आपने धमकाया और बाजी ने प्यार से गले लगाया तो इसका मतलब है मोहब्बत है, नहीं तो आप कहें कि बाजी डर गई। यही कुछ अमेरिका के साथ हुआ कि अमेरिकन बाजी डर गई है। किससे? पासदारान इनकलाब की इस धमकी से कि अगर उनके पावर प्लांट पर हमला किया गया तो जवाबन तमाम पावर प्लांट और उनके जो वाटर प्लांट हैं, जिनको डिसल्टेशन प्लांट कहा जाता है, उनको भी तबाह कर दिया जाएगा। यानी कोई कुछ नहीं बचेगा। पूरा मिडल ईस्ट, वमा, सऊदी अरब, इज़राइल सब पानी की बूंद बूंद को तरसेंगे और वहाँ पर भी बिजली नहीं चलेगी। ईरान जो कहता है वो करता है, ये अब अमेरिका समझ गया। और इसके बाद डोनाल्ड ट्रंप ने ट्रुथ सोशल पर ये पैगाम जारी कर दिया कि 5 दिन मज़ीद जो है दिए जाते हैं। 48 घंटे का कहा था। मैंने सुबह जो व्लॉग किया था उसमें मैंने बताया था कि ये 12 से ज़्यादा घंटे गुजर गए। जब आप व्लॉग देख रहे होंगे तो 14-16 घंटे गुजर गए होंगे। लेकिन ये जो है मुज़ाकरात ये भी हो रहे हैं। ये भी मैंने ख़बर आपको दी थी कि अंडर द टेबल जो है मुज़ाकरात जारी हैं और स्टीव विटकॉफ और जो मुज़ाकरात अब्बास अराग़ची हैं वो आपस में राब्ते में हैं। और इसकी भी तस्दीक खुद डोनाल्ड ट्रंप ने कर दी कि ईरान से बामसबत मुज़ाकरात हो रहे हैं। हुआ क्या है असल में? अमेरिका जो चाह रहा था कि मिडल ईस्ट, पूरे मिडल ईस्ट को ईरान के ख़िलाफ़ उठ खड़ा करे, उनकी फ़ौजों का इस्तेमाल करे, उनका पैसा कमाए और उनसे जो है ईरान पर बम बरसाए। ये सारा मामला जो है ईरान ने उस वक्त उलट दिया जब उसके हाइपरसोनिक मिसाइल जो हैं उन्होंने इज़राइल की ईंट से ईंट बजा दी। ना सिर्फ इज़राइल की बल्कि जितने हमायती ममालिक थे, तमाम के तमाम ममालिक में मौजूद अमेरिकन रडार्स और अमरीकी अड्डे, अमरीकी होटल और एम्बेसीज़ को जो है उसने चुन चुन कर निशाना बनाया। और उसके बाद पासदारान इनकलाब को जब ये कहा गया कि 48 घंटे हैं, आपने हरमुज़ खोल दें नहीं तो आपका पावर प्लांट उड़ाएंगे, तो उन्होंने कहा कि पावर प्लांट तुमने क्या उड़ाना है, हम तुम्हें उड़ा कर दिखाते हैं कि डिसल्टेशन प्लांट कैसे उड़ता है और पावर प्लांट कैसे उड़कर पूरे मिडल ईस्ट के अंदर बमा इज़राइल लाइट कैसे जाती है और कैसे आती है। तमाम निज़ाम दरम बरम करेंगे और तमाम उन कंपनीज़ को निशाना बनाएंगे जिनके बॉन्ड्स जो हैं अब वो ख़रीद रखे हैं अमेरिकन कंपनीज़ ने। यानी वो कंपनी जो मिडल ईस्ट के अंदर, सऊदी अरब के अंदर और इज़राइल के अंदर कारोबार करती हैं और उनके बॉन्ड्स ख़रीद चुकी हैं मुख्तलिफ लोकल कंपनीज़, उनको भी निशाना बनाया जाएगा। ये एक ऐसी धमकी थी जिस पर अमल दरामद जो है वो करना ही करना था और ये 1 मिनट के लिए भी पासदारान इनकलाब ने लिहाज नहीं करना था। जैसे ही इन्होंने हमला किया नेतन्ज़ के न्यूक्लियर पावर प्लांट पर, तो डमूना के न्यूक्लियर पावर प्लांट पर ईरान ने हमला किया। इन्होंने अगर मिसाइल और बॉम्ब फेंके हैं तेहरान पे, तो ऐसे ही मिसाइल्स गिराए गए हैं। नाचने वाले मिसाइल से लेकर तमाम हाइपरसोनिक मिसाइल जो हैं वो गिराए गए तिल एबब पर और उसकी ईंट से ईंट बजा दी गई। इसके अलावा जहाज़ गिराए गए, F-16 गिरे, F-35 गिरा, जो एयर टू एयर फ्यूलिंग वाले टैंकर जहाज़ हैं KC-135 उनको गिराया गया। ये तमाम जहाज़ और ये तमाम नुकसान जो है अमेरिका बर्दाश्त करता रहा, सिर्फ इस आस और इस उम्मीद पे कि दुनिया भर के ममालिक जो हैं इस जंग में उसका साथ देंगे। लेकिन हुआ क्या? आहिस्ता आहिस्ता ईरान की हमायत में मुल्क सामने आना शुरू हुए। रूस ने खुले लफ्ज़ों में कहा कि वो ईरान के साथ खड़ा है और आज चाइना ने भी कह दिया कि जंग बंद करो मियाँ, नहीं तो फिर नताइज भुगतने के लिए तैयार हो जाओ। डोनाल्ड ट्रंप ने पहले रशिया को इजाज़त दी कि वो अपना ऑयल बेच ले, उसके बाद ईरान को इजाज़त दी। आपने हरमज़ अब उसके पूरे कब्ज़े में है, यानी ईरान के कब्ज़े में है, जिस पर उसने कहा है कि $20 लाख दो, अपना वेसल्स ले जाओ। यानी वो 3000 वेसल्स जो इस तरफ खड़े हैं मिडल ईस्ट की तरफ, और वो हज़ारों वेसल्स जो मिडल ईस्ट से पार खड़े हैं जिन्हें रास्ता चाहिए मिडल ईस्ट पहुंचने के लिए, उनसे 20 लाख पर वेसल जो है ईरान तलब कर रहा है। और ये मैं पहले रोज़ से कहता था कि ईरान इस जंग में जीत उसकी सामने लिखी पड़ी है। अमेरिका ज़्यादा अरसा बर्दाश्त नहीं करेगा। आज 24वां दिन है। आपको पता है 28 फरवरी को इस जंग का आगाज़ हुआ था। पहले ही हमले में अली हामनई जो सुप्रीम कमांडर थे उनको शहीद कर दिया गया था, लेकिन उसके बाद से शहादतें तो होती रहीं। अली लारिजानी जैसे लोग गए, अली मोहम्मद नानी जैसे लोग गए, बहुत सारे लोगों को ने अपनी शहादतें पेश की, लेकिन कोई एक कदम भी
ایران پیچھے نہیں ہٹا۔ ایران نے پے در پہ ایسے وار کیے کہ امریکہ اور اس کے اتحادی 12 ممالک کے جو ہے توتی بول گیا، جس کو بولا جاتا ہے کہ یہ بھاگنے پر مجبور ہوئے۔ اور اب جب 48 گھنٹے کی دھمکی لگائی تو احساس ہوا کہ پاسداران انقلاب نے جو دھمکی لگائی ہے وہ اس پر عمل کریں گے تو اس کے بعد پورا مڈل ایسٹ بما اسرائیل اندھیروں میں ڈوب جائے گا، پانی کی بوند بوند کو لوگ ترسیں گے۔ ابھی وہاں خوراک کی کمی ہے، پھر وہاں کوئی چیز نہیں چل پائے گی، تمام سسٹم جو ہے کمپیوٹرائزڈ ہیں، سب جہاز بند، سب ٹرینیں بند، سب گاڑیاں بند، وہ بھی کمپیوٹرائزڈ ہیں جناب، وہاں پہ انٹرنیٹ بند۔ اور یہ تو ایران کہہ چکا ہے کہ وہ ان کی آئی ٹی کی جو کمپنیز ہیں ان کو بھی تاک کر نشانہ بنائے گا۔ یہ ایک ایسی صورتحال ہے جس میں امریکہ کو اپنے سامنے شکست نظر آ رہی ہے۔ وہ کبھی برطانیہ کو فون کرتا ہے، کبھی رشیا کے صدر سے بات کرتا ہے، کبھی وہ دوسرے ممالک سے کہتا ہے کہ میری مدد کو آؤ، کوئی اس کی مدد کو آنے کو تیار نہیں ہے۔ اور ایران اس قدر بارودی سرنگیں جو ہیں بچھا چکا اپنے ہرمز میں کہ اس کو صرف ڈیفیوز جو ہے ایران ہی کر سکتا ہے، کسی دوسرے ملک کے بس کی بات نہیں ہے۔ ڈونلڈ ٹرمپ کی شکست جو میں پہلے ہی کہتا تھا کہ دیوار پر لکھی ہے، اب وہ سامنے نظر آ رہی ہے۔ اسٹیو ویٹکوف اور عباس اراغچی کے جو مذاکرات ہیں اس میں عباس اراغچی نے جو مطالبات پیش کیے ہیں ان میں سب سے بڑا مطالبہ یہ ہے کہ جو نقصان ایران کا ہوا ہے وہ اس کی ادائیگی کی جائے، ایران پر سے پابندیاں ہٹائی جائیں اور آئندہ وعدہ کیا جائے 3 سال ملکوں کے ہوتے ہوئے، یعنی 3 ایسے گواہ ممالک شامل ہوں جو اس کی ثالثی کریں یا اس کی گارنٹی دیں کہ امریکہ اور اسرائیل دوبارہ حملہ نہیں کریں گے تو یہ جنگ بند ہوگی۔ اب جنگ بندی بھی ایران کی شرائط پر ہوگی۔ یہ بھی میں پہلے روز سے کہہ رہا تھا کہ امریکہ اس لیے آیا تھا تاکہ ابنائے ہرمز میں اپنا ابراہم لنکن یا جرالڈ آر فورڈ کھڑا کرے اور پھر ویسل گزرنے کے پیسے امریکہ کو دیے جائیں، چاہے وہ رائٹ سائڈ سے آئے چاہے لیفٹ سائڈ سے آئے۔ لیکن غلطی کر گیا کہ وہ ایران کی طاقت کا اندازہ غلط لگا گیا اور ایران نے ایسا ٹھوک کر جواب دیا کہ آج آپ نے ہرمز میں سے جہاز تو کیا پرندہ بھی اس کی اجازت کے بغیر پر نہیں مار سکتا۔ جس جہاز کو وہ کہتا ہے چلا جا وہ چل پڑتا ہے، اور جس کو وہ کہتا ہے رک جا وہ رک گیا ہے۔ آبنائے ہرمز اس وقت مکمل کنٹرول جو ہے ایران کے پاس ہے، اور اب مذاکرات پر ٹیبل پر آنا اس نے تھا، مذاکرات ہی ہونا تھے۔ اس لڑائی میں کچھ حاصل وصول نہیں تھا ماں سوائے ڈونلڈ ٹرمپ کی شرمندگی، ماں سوائے سپر پاور کی سبکی، اور ماں سوائے اس مالی نقصان کا جو مڈل ایسٹ کی کمپنیز نے اس امریکہ پر اعتماد کرتے ہوئے کیا، یعنی اس کو اڈے دیے، اور اڈے دینے کے بعد یہ سمجھا کہ اب ان پر کوئی حملہ آور نہیں ہو سکتا۔ لیکن سب سے پہلے ایران نے اس کے ریڈارز ہی ختم کیے تاکہ پھر عرب ممالک یہ نہ کہہ سکیں۔ ایک 136 شاہد ڈرون جو ہے جس کا موٹر سائیکل کا انجن ہے 550 سی سی کا، اس نے ہی اتنی تباہی مچائی جو ان کے وہم و گمان میں نہیں تھی۔ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کو شدید مالی بحران کا شکار ہے۔ اگر آپ نیتن یاہو کی بات کریں تو وہ چھپتا پھرتا ہے اور کل سامنے آیا، لیکن آ کر بھی اس نے یہی کہا کہ ہمارے اوپر یہ شام بڑی بھاری گزری ہے۔ ڈیمونا سے سمیت جو ہے مختلف جگہوں پر ایرانی میزائلز نے ایسے شدید حملے کیے کہ سینکڑوں ہزاروں لوگ جو ہیں ہاسپٹلز میں ہیں اور کافی لوگوں کی جان گئی ہے، جن کا اندازہ اس وقت تو نہیں ہو رہا، لیکن یہ بعد میں جب اعداد و شمار آئیں گے تو پتہ چلے گا کہ سینکڑوں ہزاروں یہودی جو ہیں وہ جہنم واصل ہو چکے ہیں۔ نیتن یاہو اور ڈونلڈ ٹرمپ کی آپس میں چپکلش رہی ہے، آپس میں لڑتے رہے ہیں۔ وہ کہتا ہے تم نے دھکا دیا، وہ کہتا ہے تم نے دھکا دیا، اور یہ جو ہے دنیا ان کا تماشا دیکھ رہی ہے۔ سب سے زیادہ اس وقت اگر کوئی مسکرا رہا ہوگا تو وہ ولادیمیر پوٹن ہے، جس نے امریکہ کو ایک ایسی دلدل میں پھنسایا ہے جس سے وہ باہر نہیں آ سکتا ہے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔